अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका ताज़ा गल्फ़ न्यूज़ में स्वागत है, इस्तकबाल है, वेलकम है। दोस्तों, स्क्रीन के ऊपर आपको एक मैसेज दिख रहा है जिसमें ये बताया जाता है कि भाई सऊदी अरब के अंदर जॉब है, लेकिन ये जॉब सिर्फ़ और सिर्फ हिंदू लोगों को है। तो बहुत सारे लोगों ने मुझे ये मैसेज डाला और बोला कि मुस्तफ़ा भाई, ये क्या ऐसा पॉसिबल है कि सऊदी अरब के अंदर तो मुस्लिम्स को लेते हैं, हिंदू को भी कैसे ले रहे हैं। पहली बात तो ये है कि मेरे भाई, ऐसे जितने भी चीज़ें हैं, आप या तो आपका जो एजेंट है या वो है या वहाँ के जो भी लोग हैं, अक्सर ऐसा होता है कि गलत सलत मैसेज डालते हैं, आपस में लड़वा देते हैं या कुछ ना कुछ होता है, और हम व्हाट्सअप के ऊपर देखते रहते हैं। व्हाट्सअप एक आज के टाइम में सबसे बड़ा फितनों का यूनिवर्सिटी है, जहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन सही नहीं होती। और ज़ाहिर बात है भाई, जिसकी जो काबिलियत होती है वो काबिलियत की बुनियाद के ऊपर, चाहे मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, मेरिट की बेसिस के ऊपर लोग जॉब देने को प्रेफर करते हैं। अगर मेरे पास मेरी अपनी कंपनी है तो मैं ये नहीं देखूँगा कि भाई ये मेरे भाई को जॉब दूँ या मैं अपने भाई को इतना बड़ा पोस्ट दूँ। ऐसा कुछ भी नहीं है। सऊदी अरब के अंदर स्ट्रिक्टली मेरिट बेसिस है, और ये मेरिट बेसिस के ऊपर ही लोगों को जॉब दिया जाता है। ज़ाहिर बात है, ये आने से पहले इंडिया के अंदर ही टेस्ट होते हैं, या कोई आदमी बंदा पाकिस्तान से आ रहा है तो पाकिस्तान के अंदर ही टेस्ट होते हैं। उसी तरह जब सऊदी अरब पहुंच जाते हैं तो यहाँ पे अब डिपेंड करता है कि वो क्या एक चीज़ पे वो आया है। अगर उसका टेस्ट है तो दोबारा भी उसका टेस्ट होता है। इस तरह वो टेस्ट होने के बाद ये होता है। अब यहाँ पे जो है बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि जॉब है, ये है, ये है, ये है। अब हकीकत में है या नहीं है, ये तो ऊपर वाला ही जानता है। लेकिन इंसान को ऐसे मैसेज सर्कुलेट करने से पहले तहक़ीक़ करना चाहिए, मालूमात करना चाहिए, तस्दीक करना चाहिए कि भाई ये क्या है, क्या नहीं है। क्योंकि हम नहीं जानते हकीकत क्या है, और हम ऐसी चीज़ों को सर्कुलेट कर देते, और जिसमें क्या होता है कि भाई कम्युनिटी के दरमियान में जो लड़ाई झगड़ा डिफरेंस ये हो जाता। हमारा एज़ ए सही इंसान, एज़ ए सही मुसलमान, एज़ ए सही आप नागरिक होने के नाते आपका सबसे पहला कर्तव्य ये बनता है कि भाई आप ऐसी चीज़ों को इग्नोर करिए। भाई जिसके नसीब का जो जॉब जहाँ लिखा है वो वहीं चले जाएगा। कोई किसी का रिस्क नहीं छीनता। ऊपर वाले ने खुद पैदा होने से पहले ही रिस्क लिख दिया है, और जब उसका टाइम आ जाता है, वो जो कोई भी आदमी है तो वो जगह पे पहुंचा देता है जहाँ पे उसको मौत देना है, और वहाँ रिस्क ख़त्म हो जाता है, वहाँ पे उसकी मौत आ जाती है। तो लिहाजा किसी के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। लेकिन ऐसे मैसेजेस जब आते हैं तो सोच समझ के शेयर करना चाहिए। आइए अब मैं आपको वो ऑडियो रिकॉर्डिंग लगाता हूँ जो मैंने अपने दोस्त को भेजा है। आप भी सुनिए और एडवाइस कीजिए हमें भी। अगर हम गलत है तो दुरुस्त करें, अगर आप गलत है तो आप भी दुरुस्त बने। क्योंकि व्हाट्सअप आज की दुनिया में सबसे ज़्यादा 2 बिलियन से भी ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। 2 बिलियन किसको बोले आप? 2 बिलियन से, यानी आधी दुनिया से भी ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन ये जो इस्तेमाल हो रहा है, सही हो रहा है नहीं हो रहा है, तो आप ही जानते हैं और हम भी जानते हैं। लेकिन हमारा काम क्या है, हम ऊपर वाले से डरते हुए काम करें ताकि हमारे से लोगों को फ़ायदा हो, लोगों से हमें भी फ़ायदा हो। बहरहाल वो सुनिए और अपना कमेंट भी मार दे दीजिए। तो मेरा ईमान उड़ जाएगा। इसलिए मैं अल्लाह से दुआ करते रहता हूँ, अल्लाह मेरे ईमान की हिफाजत कर। अब दूसरी बात, लोगों को भी समझना चाहिए। धन बोल के फॉरवर्ड कर देते हैं, तहकीक नहीं, मालूमात नहीं, आ गया। कम से कम जहाँ पे आया वो वहाँ के मुकामी पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करते। व्हाट्सएप तो यूनिवर्सिटी है, बस व्हाट्सएप पे चढ़ा दो और यहाँ पे बोलो वहाँ पे बोलो। ऐसा तरीका नहीं है मेरे भाई। तहकीक करना, मालूमात करना, फिर जो है इसको अपने से जो हो सकता है वो करना। अक्सर लोग क्या करते हैं, किधर भी कुछ भी हो रहा, इसको पकड़ो, इसको ये करो, वो करो, फॉरवर्ड करो, शेयर करो, दबा के शेयर करो। ये थोड़ी ही हमारी जिम्मेदारी है मेरे भाई शेयर करना। एज ए मुसलमान हमारी क्या जिम्मेदारी है हमको मालूम भी नहीं है। हमारे लोग खाने को खाना, पीने को पानी, घर रहने को घर नहीं है, अपने बच्चों की शादी के लिए अपने दिल, अपने गुर्दों को बेच रहे हैं, अपनी इज्जतों को बेच रहे हैं, शादियां कर रहे हैं। क्योंकि अमीर लोग बड़ी शादी कर रहे हैं तो गरीब आदमी को भी मजबूर कर रहे हैं। दूल्हा वाला कुछ देता नहीं है, दुल्हन वाले के ऊपर ही सब खर्चे डाल के लोगों को दिखा के फोटो वाटा लेके जो है शादियां करते। पूरे गैरों के रस्म रिवाज हम लोग कर रहे हैं, और उसके अंदर हमारे उलमा कराम भी आके बैठ के आराम से खा के जो है जा रहे हैं। इसमें उलमा कराम की भी गलती नहीं है। और कर्ज भी ले रहा बेचारा, सूद पे खा रहा, हम लोग जाके वो सूद का खा रहे हैं, वो भी गुनाह भी नहीं है। क्योंकि खाना खाने से मतलब है हम लोगों को, बिरयानी मिल रही भाई, पकी पकाई काम मिलती। और फिर जो है कौन किसका हाल देखता है यहाँ पे।
مر گیا تو فاتحہ پڑھ کے آ جاتے. تو میرے بھائی یہاں پہ بہت سارے غلطیاں ہمارے اندر ہی ہے. ہم کو دکھتی ہے گاڑی زبردست ہے، لیکن گاڑی کا بریک گیئر اس کے پہیے سب چل رہے ہیں، پرزے کام کر رہے ہیں نہیں کر رہے، ہم کو اس کی فکر نہیں. ہم کو ہماری سواری سے مطلب ہے. ایسے ہی مسلمان کا حال ہوگا میرے بھائی. ہم کو ہماری قوم سے کوئی فائدہ نہیں ہے، ہماری قوم سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جتنے ہم لوگ، میں اپنے بارے میں بتا رہا ہوں، کیونکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. میں اپنے آپ کو ہی رکھ کے بات کر رہا ہوں. میں کئی لوگوں کے جو ہے کاموں کا روڑا بولتے نہیں پتھر ویسا ہوں، اور ہم سب ایسے ہی ہے. میں آپ سب ایک ہی کہانی ہے ہم سب لوگوں کی. ہم لوگوں کے اندر ہی حسد ہے، نفرت ہے، بغض ہے. آپ دیکھ لو سب سے زیادہ جادوگری کا استعمال مسلمان کر رہا، اور اس کا توڑ کار کس سے لے رہا؟ غیر مسلم سے لے رہا. عورتیں بھی جا رہی ہیں وہاں پہ، سجدے بھی کر رہی ہے وہاں پہ، اور نہ جو بتائے وہ کام کر رہے ہیں. خود اپنے سگے بھائی، سگے بہن، بھاوا، ساس سسرے، پتہ نہیں کون کون ہے، سب کچھ جو ہے راستے سے ہٹانے کا کام کر رہے ہیں. خوب ہمارے قوم کر رہے ہیں، ہمارے لوگ کر رہے ہیں. ہمارے ہی اندر برائیاں ہیں. ہمارے لوگ نمازاں چھوڑ دیے، مسجداں چھوڑ دیے. لوگوں کے گھروں پہ تو قبضے کر لیتے لیکن مسجداں چھوڑ دیے. تو اللہ کا تو عذاب آئے گا نا میرے بھائی. یہ آپ کچھ بھی نہیں دیکھ رہے ہیں. ایسے کمپنیاں ہیں، ایسے کئی کمپنیاں ہیں، ایسے کئی کمپنیاں ہیں. خود ہم اپنے اعمال کو دیکھیں میرے بھائی. میرے 6 فٹ کے جسم کے اوپر اللہ کے رسول کی کتنے سنتوں کے سٹارز لگے ہوئے ہیں. کتنے سنتوں سے میں محبت کرتا ہوں لیکن وہ میرے کو ابھی چپکے نہیں. کتنے سنتوں سے میں انجانے میں نفرت کرتا ہوں، وہ میرا ساتھ بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں. کیا ہوگا میرا مرنے کے بعد؟ کیا ہوگا میرا زندگی میں؟ کیسے چلوں گا میں؟ کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر پہ ملوں گا؟ میں اپنے ہی اعمال کے بارے میں بول رہا ہوں بھائی. اسے کوئی بھی دل میں مت لے. میں اپنے آپ کو سامنے رکھ کے بات کر رہا ہوں، کسی کو بھی نہیں بول رہا ہوں، اپنے آپ کو ہی بول رہا ہوں. تو ایسے چیزوں کا میں کیا دکھاؤں میرے بھائی. ہم اپنی قوم خود جنازہ نکال رہے ہیں. ہم لوگ کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے. نہ علماء بولتے، نہ کوئی بولتا، نہ کیا، نہ کچھ، نہ کیا. سب جو ہے بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لو ایسا ہے. خود مسلمانوں کے زمینوں پہ قبضے، قبرستانوں پہ قبضے. مسلمانوں کے محلوں میں مسلمان خود قبرستانوں پہ قبضے کر کے بیٹھا ہوا ہے. اور وقفی جائیدادیں جو پہلے کے لوگ بیچارے ثواب کی نیت سے چھوڑے تھے، اور وہ جو ہے ویسے ہی رکھا ہوا ہے. خالی ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. گولکنڈا میں ماشاءاللہ مسجد خبر ہے، مسجد خبر ہے. آج شوٹنگ ہوتی ہے اور وہاں پہ جو نماز نہیں ہوتی ہے، شوٹنگ ہوتی ہے، اور وہاں پہ ناچ گانے ہوتے ہیں. وہ خبروں پہ اندر کیا چل رہا خبروں کے معلوم نہیں ہے. جیسے اعمال ویسے مرنے کے بعد بھی ویسی حالات ہوتے ہیں. اور میں یہ بھی دیکھا یاقوت پورے کے اندر ہمارے حیدرآباد میں ناگڑھ جمیدار کی مسجد. جمیدار کس کو بولے آپ؟ ایک چپراسی بول سکتے پولیس والوں کا. اس کی مسجد بڑی عالیشان ہو گئی ہے ماشاءاللہ. لوگ آ کے نماز پڑھ رہے ہیں، مرنے کے بعد بھی اس کو ثواب مل رہا. ہم لوگ فکر کریں میرے بھائی. سوری میں لمبا بول دیا، معافی چاہتا ہوں. اللہ ہم سب کو ہدایت دے، اللہ ہم سب کو آپس میں محبت دے. بہت ضروری ہے ہم اپنے آپ کو درست کریں، اپنے دل کو درست کریں، اپنے روح کو درست کریں، اپنے جسم کو درست کریں، اپنی نگاہ کو درست کریں میرے بھائی. ہمارے فونوں میں کیا کیا رکھا ہوا ہے ہم نہیں جانتے. ہم نہیں جانتے کیا کیا چیزیں آ چکی ہے ہمارے فون میں، اور پھر وہاں سے ہمارے دل دماغ کیسا ایکٹ ہو رہا ہے، کیسا کام کر رہا ہے، یہ بھی ہم نہیں جانتے. اللہ ہم سب کو ہدایت دے بھائی. آخر وقت میں کلمہ نصیب کر دے، یہی بڑی چیز ہے. اب ایسا وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے اعمال کی فکر کریں بس. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. جزاک اللہ خیر.